पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में एक और रिकॉर्ड। मार्केट पहली बार 1,79,000 पॉइंट से ऊपर पहुंची। कुछ देर पहले तक 100 इंडेक्स में 2,500 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा हुआ। दिसंबर की तारीख की सबसे ज्यादा टैक्स वसूली। FPR ने दिसंबर 2025 में 1427 अरब रुपए टैक्स जमा किया। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने कहा, माहाना बुनियाद पर टैक्स वसूली में 59% इजाफा हुआ। बेहतरीन हिकमत अमली ने पायदार नताइज देना शुरू कर दिए। टैक्स नेट को मजीद वसी करने के लिए दुगनी मेहनत करना होगी। पाकिस्तान के लिए फिजाई ऑपरेशन शुरू करने का ऐलान। पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी ने बरतानवी एयरलाइन को पाकिस्तान के लिए परवाज़ों की इजाज़त दे दी। बरतानवी एयरलाइन इब्तदाई तौर पर लंदन से इस्लामाबाद के लिए फिजाई ऑपरेशन चलाएगी। एयरलाइन मैनचेस्टर और बर्मिंघम से भी बराह रास्त परवाज़ें शुरू करेगी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा, पाकिस्तान ने बरतानवी एयरलाइन को ऑपरेशन शुरू करने की मंजूरी दे दी। पाकिस्तान में बैनुल-अक़वामी एयरलाइंस की परवाज़ों में इजाफे से मुसाबकती माहौल फ़रोग़ पाएगा। आलमी मायार की सहूलियात और किरायों में तवाज़ुन पैदा होगा। PIA 6 साल बाद 29 मार्च से लंदन के लिए परवाज़ें शुरू कर रही है। कामयाबी पाकिस्तान सिविल एविएशन और PIA की मुसलसल मेहनत का नतीजा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास। ज़राए के मुताबिक इस्लामाबाद में पंजाब के तर्ज पर बल्दियाती निज़ाम के हवाले से मुशावरत। हुकाम की वफाकी काबीना को नए बल्दियाती निज़ाम पर ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने कहा, 5 बड़ों में एतमाद साजी के लिए राब्ता होना चाहिए। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी और बानी PTI शामिल हैं। पीपल्स पार्टी की भी इससे मिलती जुलती राय है। इदारों के खिलाफ मुहिम चलाने वाले सोशल मीडिया अकाउंट्स को बंद किया जाना चाहिए। PTI क़यादत ये कहकर जान नहीं छुड़ा सकती कि इन अकाउंट से उनका ताल्लुक नहीं। प्रोपेगेंडा करना है तो सियासी जमातों के खिलाफ करते रहें। इदारों और सरबराहान के खिलाफ मुहिम बंद होनी चाहिए। कराची में हैवी ट्रैफिक मजीद 2 जाने ले गई। लांढी अस्पताल चुरंगी के करीब ट्रेलर की जद में आकर मोटरसाइकिल सवार खातून जान बहा। ट्रेलर ड्राइवर फरार। पुलिस ने ट्रेलर को तहवील में ले लिया। अख्तर कॉलोनी सिग्नल पर ट्रेलर की टक्कर से 60 साल राहगीर दम तोड़ गया। नवाब शाह में मेहरान हाईवे पर 2 कारों में टक्कर, 3 अफराद जान बहक। पुलिस के मुताबिक मरने वालों में खातून भी शामिल, 2 बच्चे जख्मी। मुल्क के बालाई इलाकों में हर तरफ बर्फ ही बर्फ। नारान, कागान, दीर, स्वात, कोहिस्तान और मानसहरा में बर्फबारी। गलियात, वादी नीलम, बाग, पूंछ और हवेली में भी बर्फ के गाले गिरे। बालम जब्बा में 14 इंच, कालाम और मरी में 4 इंच बर्फबारी रिकॉर्ड। नवारी टनल पर 4 फीट तक बर्फ पड़ी। पाकिस्तान और चीन के दरमियान 15,000 फीट बुलंद जमीनी रास्ता खंजराब टॉप क्लियर। FWO की टीम्स भारी मशीनरी से बर्फ हटाने में मसरूफ। काराकोरम हाईवे पर ट्रैफिक रवां दवां। ब्लूमबर्ग की पाकिस्तान में महंगाई में कमी और पॉलिसी इस्तेहकाम की तस्दीक। रिपोर्ट में कहा, कीमतों का इस्तेहकाम और मौशी नज़्म व नस्क बेहतर हो रहा है। मार्केट में इस्तेहकाम से अवामी रिलीफ के आसार नुमायां हुए। इस्तेहकाम ने सरमायाकारी के माहौल के लिए मुस्बत सिग्नल दिया। नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप। बलूचिस्तान के वफ्द का दौरा पेशावर। शुरा की गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा और कोर कमांडर पेशावर से मुलाकात। शुरा को सूबे में अमन अमान, इंसदाद दहशतगर्दी और बॉर्डर मैनेजमेंट से मुतालिक मौसर इकदामात से आगाह किया गया। शुरा की यादगार शहदा पर भी हाजिरी फातिहा खानी की। अफगान तालिबान रिजीम का इमदादी रकूम पर कब्जा। बदतरीन करप्शन का पर्दाचाक। अफगान मीडिया ने तालिबान रिजीम की इमदादी फंड्स में लूट मार की एक बार फिर कलई खोल दी। अफगान जरीदे के मुताबिक अफगान तालिबान ने ज़रूरतमंदों के लिए इमदाद का निस्फ हिस्सा हड़प कर लिया। अफगान तालिबान रिजीम की लूट मार पर आलमी और मकामी सतह पर कई बार तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया जा चुका है। फैशिस्ट मोदी के दौर में भारतीय सहाफ़ियों की जिंदगियां खतरे में।
بھارتی صحافیوں کا قتل، گرفتاریاں، تشدد اور جبری گمشدگیاں جاری۔ بھارتی جریدے دی وائر نے بھی مودی کے اوچھے ہتھ کنڈوں کی قلعی کھول دی۔ رپورٹ کے مطابق 2025 میں 15,000 کے قریب صحافیوں کو بدترین تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ پرتشدد واقعات میں 8 صحافی اور ایک سوشل میڈیا انفلوئنسر کو قتل کیا گیا۔ حیدرآباد میں پتنگ بازی پر مکمل پابندی، دفعہ 144 نافذ۔ 31 جنوری تک پتنگ اڑانے، خرید و فروخت، تیاری پر پابندی ہوگی۔ حکام کی خلاف ورزی پر ایکشن کی وارننگ۔ کوئٹہ سمیت بلوچستان بھر میں کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز کو جسٹس آف پیس کے اختیارات مل گئے۔ انتظامی افسران عدالتی اختیارات کے حامل قرار، نوٹیفیکیشن جاری۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا سرگودا اور علی پور میں 5,600 ایکڑ پر شرمپ اسٹیٹ بنے گی۔ بنجر اور سیم زدہ زمینوں کو فارمنگ کے ذریعے پہلی بار قابل استعمال بنایا جا رہا ہے۔ سرگودا میں 20 ایکڑ اراضی پر 9 تالاب فارمنگ کے لیے تیار۔ وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی نے کہا بلوچستان میں خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے عملی اقدامات جاری ہیں۔ پنک بس سروس کا دائرہ دیگر اضلاع تک پھیلایا جائے گا۔ پنک بس سروس خواتین کو آسان رسائی فراہم کرے گی۔ راولپنڈی کے مری روڈ کو مزید 15 فٹ کھلا کیا جائے گا۔ ڈی جی راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے کہا کسی کے کاروبار کو متاثر نہیں ہونے دیں گے۔ کسی غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹی کو NOC جاری نہیں کیا جائے گا۔ جعلی اسکیمز کی تمام سوشل میڈیا مارکیٹنگ کو بند کر دیا۔ ستھرا پنجاب پروگرام عالمی سطح پر پاکستان کی پہچان۔ حکام کے مطابق پروگرام سے صوبے بھر میں 1.5 لاکھ افراد کو روزگار ملا۔ 30,000 سے زائد مشینری صفائی آپریشن پر معمور۔ 2025 میں 1 کروڑ ٹن سے زائد کوڑا ٹھکانے لگایا گیا۔ کراچی پولیس چیف آزاد خان نے عہدے کا چارج سنبھال لیا۔ کراچی پولیس آفس آمد پر سینئر افسران نے استقبال کیا۔ پولیس کے چاقو چوبند دستے کی سلامی۔ سوئٹزرلینڈ کے اسکی ریزارٹ میں آگ لگنے کے بعد دھماکے، 40 افراد ہلاک، 115 زخمی۔ ریزارٹ میں متعدد ممالک کے سیاح موجود تھے۔ حکام کے مطابق واقعہ دہشت گردی کا نہیں تھا۔ وجوہات کے تعین کے لیے تحقیقات جاری۔ مرنے والوں کی شناخت میں کئی دن لگ سکتے ہیں۔ گیمبیا کے قریب سمندر میں تارکین وطن کی کشتی ڈوب گئی، 7 افراد ہلاک، 96 کو بچا لیا گیا۔ ریسکیو حکام کے مطابق کشتی میں 200 کے قریب افراد سوار تھے۔ لاپتہ افراد کی تلاش جاری۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کا قطر کے امیر سے ٹیلی فونک رابطہ۔ باہمی تعاون مزید مضبوط بنانے پر تبادلہ خیال، علاقائی اور بین الاقوامی معاملات پر بھی گفتگو۔ نیو یارک کے پہلے مسلمان میئر زہران ممدانی کا عوامی تقریب میں عہدے کا حلف۔ ڈیموکریٹک رہنما برنی سینڈرز نے حلف لیا۔ زہران ممدانی کا عوام کے لیے مفت اور تیز رفتار بس سروس فراہم کرنے کا وعدہ۔ ترکی میں فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ہزاروں افراد تاریخی پل پر جمع۔ شرکاء نے فلسطین اور ترکی کے جھنڈے لہرائے۔ اسرائیلی مظالم رکوانے کا مطالبہ۔ دبئی سمیت متحدہ عرب امارات میں نئے سال 8 نئے قوانین، پالیسیز اور تبدیلیوں کا نفاذ۔ جمعے کے روز اسکولوں میں دن 11:30 بجے تک چھٹی ہوگی۔ پورے UAE میں نماز جمعہ ایک ہی وقت 12:45 بجے ہوگی۔ میٹھے مشروبات بنانے والی کمپنیز پر شوگر ٹیکس عائد۔ سنگل یوز پلاسٹک کے استعمال پر پابندیوں میں اضافہ۔ سوشل میڈیا پر اشتہارات چلانے کے لیے لائسنس لازمی قرار۔ کھانے پینے میں احتیاط کریں، شوگر لیول چیک کریں، جان ہے تو جہان ہے۔ وسیم اکرم نے شوگر کے بڑھتے مرض سے خبردار کر دیا۔ آسٹریلوی کرکٹر عثمان خواجہ کا ٹیسٹ کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان۔ ایشز سیریز کا سڈنی ٹیسٹ عثمان خواجہ کے انٹرنیشنل کیریئر کا آخری میچ ہوگا۔ انہوں نے 87 ٹیسٹ میچز میں 6,206 رن بنائے، 16 سینچریاں شامل۔ کرسٹل پیلس اور فولیم کا میچ برابر۔ پریمیئر لیگ کے میچ میں دونوں ٹیمز کا 1-1 گول۔
ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट अरशद नदीम को सालगिरह मुबारक। कौमी हीरो 28 बरस के हो गए। दुबई में अरशद नदीम की सालगिरह की तकरीब केक काटा गया।